दुबई एयर शो में जदीद देसी साख्ता तेजस त्यारे की तबाही महज एक हादसा नहीं, ये गफलत, नाअहली और कम इल्मी की शर्मनाक दास्तान है। चाहे वो पुराने MiG त्यारे हों जो 461 हादसात में 200 पायलटों की जानें ले चुके, या जदीद तरीन तेजस त्यारा जिसने एक साल के अंदर ही अपनी तमाम खामियां दिखा दी। भारतीय त्यारे अब पायलटों के लिए उड़ते हुए ताबूत बन चुके हैं। आज की इस गहराई से हम इंडियन एयर फोर्स के लिए इस बहरान के 3 बड़े पहलुओं पर बात करेंगे। पहला पहलू, खूनी तारीख और नाअहली। कैसे 600 से जायद पायलट मारे गए, और कैसे ये पुराने मसाइल अब तेजस में मुंतकिल हो रहे हैं। दूसरा पहलू, 40 साल की नाअहली का मलबा। 1983 में शुरू होने वाला प्रोजेक्ट क्यों तबाह हुआ और इस तबाही ने 550 करोड़ रुपए का त्यारा क्यों खाक में मिला दिया। तीसरा पहलू, तकनीकी खामियां। बैनुल अक़वामी माहिरीन ने तेजस में स्ट्रक्चरल फेलियर, रन अवे ट्रिम और फ्लाई बाय वायर सिस्टम में किस तरह के खौफनाक नकाइस की निशानदही की है। ये रिपोर्ट सिर्फ खबर नहीं बल्कि इंडियन फिजाइया के ज़वाल का एक मुकम्मल तज्ज़िया है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं AB न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान सादिया शेर। त्यारों का कब्रिस्तान। मिग त्यारों की तबाहकुन तारीख से जदीद तेजस तक नाअहली और गफलत ने इंडियन फिजाइया के 600 से जायद पायलटों की जान ले ली। इंडियन फिजाइया के जंगी त्यारों के हादसात की दास्तान खौफनाक और खून चुका है। दुबई एयर शो में जदीद तेजस त्यारे की हालिया तबाही, जिसमें एक पायलट भी शहीद हुआ, महज एक इत्तेफाक नहीं बल्कि ये भारतीय फौज की पेशेवराना नाअहली, गफलत और कम इल्मी का वाज़ेहा मजहर है। ये वो मलबा है जो न सिर्फ अरबों रुपए के त्यारों की शक्ल में नजर आता है बल्कि इसमें 600 से जायद कीमती जानें यानी इंडियन फिजाइया के पायलट्स भी शामिल हैं। भारत के फिजाइया के लिए चाहे वो रूसी साख्ता पुराने मिग त्यारे हों या मकामी तौर पर तैयार करता तेजस, ये त्यारे अब उड़ते हुए ताबूत साबित हो रहे हैं। इनकी तबाही की तादाद 1000 से तजावुज कर चुकी है और हर हादसा एक नई अलमनाक कहानी लेकर आता है। इस हादसाती तारीख में सबसे ताज़ा और शर्मनाक इजाफा तेजस त्यारे का है। इस त्यारे पर भारत ने अनगिनत खजाना लुटाया और इसे बरसों की ताखीर के बाद इंडियन एयर फोर्स के बेड़े में शामिल किया गया, जिसे मोदी सरकार ने अपनी सबसे बड़ी देसी कामयाबी करार दिया था। लेकिन अफसोस, ये त्यारा सिर्फ 1 साल के अंदर ही अपनी तमाम तर कमजोरियों को जाहिर कर बैठा। पहला हादसा 12 मार्च 2024 को राजस्थान त्यारा तरबियती मश्क के दौरान तबाह हुआ और पायलट ने अपनी जान बचाने के लिए बरवक्त छलांग लगाई। इसके बाद दूसरा वाकया आज दुबई एयर शो में पेश आया, जब दुनिया भर के सामने तेजस फिजाई करतब के दौरान शोलों में घिरकर जमीन बोस हो गया। ये दूसरा हादसा इस बात की तस्दीक करता है कि ये त्यारे भी पायलट्स की जिंदगियों के लिए इंतहाई खतरनाक हैं। भारतीय हुकूमत की तमाम बड़ी तकरीबात और दावों के बावजूद ये त्यारे पायलट्स को बाहर निकालने का मौका दिए बगैर ही तबाह हो रहे हैं। तेजस की नाकामी से पहले मिग सीरीज के त्यारों ने इंडियन फिजाइया के लिए तबाही की एक तवील और खूनी तारीख रकम की है। इनमें सबसे ज्यादा बदनाम मिग 21 त्यारा है, जिसे सबसे ज्यादा अरसे तक इस्तेमाल किया गया, लेकिन इसकी हादसाती शरह इंतहाई बाइस तशवीश रही है। इसके तकरीबन 468 हादसात हुए, जिनमें 200 से जायद पायलट्स हलाक हुए। इन त्यारों की नाकामी सिर्फ पायलट्स तक महदूद नहीं रही। 3 मई 2002 को एक मिग 21 इंजन फेल होने के बाद जालंधर में एक रिहायशी इमारत पर जा गिरा। पायलट तो एजेक्ट करके बच गया, मगर नीचे जमीन पर मौजूद 8 आम शहरी मारे गए। ये त्यारे मुसलसल इंजन की खराबी और हाइड्रोलिक फेलियर जैसे मसाइल का शिकार रहे। यही वजह है कि मिग 27 जैसे त्यारों को बार बार हादसात के बाद आखिरकार 2019 में रिटायर्ड कर दिया गया, क्योंकि वो पायलट्स की जानों के लिए खतरा बन चुके थे। यहाँ तक कि नए शामिल किए गए मिग 29 के भी अब तक 25 से जायद बड़े हादसात हो चुके हैं। इंडियन फिजाइया की ये खूनी तारीख इस बात का सबूत है कि हादसात की बड़ी वजह सिर्फ पुराने त्यारे नहीं है, बल्कि इसमें पेशेवराना तरबियत की कमी, गलत देखभाल और सियासी दबाव भी शामिल है, जो त्यारों में मौजूद तकनीकी खामियों को नजरअंदाज करने का बाइस बनता है। माहिरीन ने
یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ جو میزائل MiG طیاروں کو پائلٹوں کے لیے خطرناک بنا چکے تھے، وہی خطرات اب نئے اور نام نہاد جدید طیارے تیجس کے بارے میں بھی شدت سے ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ یہ تمام واقعات ایک بڑی تصویر پیش کرتے ہیں کہ بھارتی فوج کی پیشہ ورانہ نااہلی کا ملبہ آج بھی آسمان سے گر رہا ہے اور ان کے پائلٹس کو لگاتار خطرے میں ڈال رہا ہے۔ دبئی ایئر شو میں انڈین لڑاکا طیارے تیجس کی تباہی، جس میں ایک پائلٹ بھی ہلاک ہوا، اس نے مودی سرکار کی دیسی تیاری اور فوجی طاقت کی بڑکوں کو ایک بار پھر بے نقاب کر دیا ہے۔ یہ حادثہ بھارتی فوج کے لیے نہ صرف جانی نقصان کا باعث بنا بلکہ اسے عالمی سطح پر سبکی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ یہ طیارہ جو فضائی کرتب دکھاتے ہوئے آگ کا گولہ بن کر زمین پر گرا اور جل کر خاک ہو گیا، محض ایک طیارہ نہیں بلکہ بھارت کے ایک ناکام اور طویل المدتی دفاعی خواب کی تعبیر تھا۔ تیجس طیارے کے پس منظر کی کہانی نااہلی اور غفلت کی ایک دلچسپ مثال ہے۔ بھارت کے ریٹائرڈ ایئر وائس مارشل منموہن بہادر نے بتایا کہ اس منصوبے کی بنیاد سن 1983 میں رکھی گئی تھی، یعنی اسے تیار ہوتے ہوئے 4 دہائیوں سے زیادہ کا وقت لگ گیا۔ یہ پروجیکٹ پیشہ ورانہ مہارت اور درکار قابلیت کے نہ ہونے کے باعث مدتوں تاخیر کا شکار رہا۔ اس کی وجہ سے بھارتی فضائیہ کو مجبوری میں اپنے پرانے طیارے استعمال کرنے پڑے۔ جیسے تیسے یہ طیارہ تیار تو ہو گیا اور گزشتہ برس بھارتی فضائیہ کے بیڑے میں شامل بھی ہوا، مگر اس کی حقیقت آج دبئی ایئر شو میں خزاں رسیدہ پتے کی طرح جھڑ کر زمین بوس ہونے سے عیاں ہو گئی۔ تیجس کو بھارت کا پہلا مکمل طور پر دیسی ساختہ لڑاکا طیارہ قرار دیا جاتا ہے۔ سرکاری دعووں کے مطابق اس سنگل انجن طیارے کے 50% سے زیادہ حصے بھارت میں ہی تیار کیے جاتے ہیں۔ بھارتی فضائیہ نے یہ دعویٰ بھی کیا تھا، وزن میں ہلکے اس طیارے میں مقامی سطح پر تیار کیا گیا ریڈار نصب ہے اور انجن پاور بھی شاندار ہے۔ مودی سرکار کے دعووں کے مطابق یہ طیارہ آواز کی رفتار سے 1.8 گنا تک تیزی سے سفر کر سکتا ہے اور 52,000 فٹ کی بلندی پر بھی 8 سے 9 ٹن وزن لے جا سکتا ہے۔ تاہم آج کی تباہی نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ بارہا طیارے مکمل ہونے کے دعوے ہمیشہ غلط ثابت ہوتے رہے۔ یہ تباہی بھارت کے لیے ایک بڑا مالیاتی جھٹکا بھی ہے۔ بھارتی وزارت دفاع کے مطابق 83 تیجس طیاروں کی مجموعی مالیت 45,656 کروڑ بھارتی روپے ہے، جس کا مطلب ہے کہ تیجس مارک 1A لڑاکا طیارے کی لاگت تقریباً 550 کروڑ روپے ہے۔ یہ اعداد و شمار دکھاتے ہیں کہ تیجس طیارہ ان کے اپنے سخوئی 30 MKI لڑاکا طیارے سے 120 کروڑ روپے زیادہ مہنگا ہے۔ ایک طرف اتنا زیادہ مالی بوجھ اور دوسری طرف عالمی ایئر شو میں ناکامی۔ تیجس کا یہ حادثہ صرف ایک مشین کا کریش نہیں بلکہ بھارت کے اس دفاعی نظام میں موجود گہرے زوال کا مظہر ہے، جہاں سیاسی مہم جوئی اور نامکمل دیسی ٹیکنالوجی کو پیشہ ورانہ مہارت اور پائلٹوں کی حفاظت پر ترجیح دی جاتی ہے۔ دبئی ایئر شو میں انڈین لڑاکے طیارے تیجس کے المناک حادثے کے بعد ایویشن کے بین الاقوامی ماہرین نے تباہی کی ممکنہ وجوہات کا ایک گہرائی میں جائزہ لیا ہے۔ چونکہ یہ طیارہ بھارت کے لیے مقامی طور پر تباہ کردہ ہونے کی وجہ سے بہت اہمیت رکھتا ہے، اس لیے ماہرین نے اس کی ساخت، کنٹرول اور انجن میں موجود ممکنہ خامیوں کی طرف اشارہ کیا ہے۔ یہ تجربہ دکھاتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ طیارہ دراصل ٹیکنیکل فالٹس کا شکار ہوا ہو۔ ماہرین کا سب سے بڑا خدشہ طیارے کی ساخت کے بارے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہائی جی مینیور کے دوران، یعنی جب طیارہ ہوا میں بہت تیزی سے اپنا رخ موڑتا ہے یا اونچائی بدلتا ہے تو اس پر بہت زیادہ جی لوڈ پڑتا ہے۔ جی لوڈ کا مطلب ہے کہ ہوا کا وہ دباؤ جو طیارے کی ساخت پکڑتا ہے، جیسے ایک بیٹھے ہوئے انسان پر زمین کی کششی ثقل کا دباؤ۔ اگر یہ دباؤ زیادہ ہو جائے تو طیارے کی ساخت ناکام ہو سکتی ہے، یعنی وہ ٹوٹ سکتا ہے۔ خاص طور پر طیارے کے پروں کے اہم حصوں جیسے ونگ سپار میں دراڑ آ سکتی ہے یا لیمینیٹ یعنی اوپری مضبوط تہ اکھڑ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ پروں کے پیچھے لگے کنٹرول سرفیس جیسے ٹیل پین یا ایلیویٹر اور رڈر میں بھی نقص ہو سکتا ہے۔ اگر ان کنٹرول سرفیس کو جوڑنے والے قبضے ڈھیلے ہوں یا لنکیج یعنی جوڑنے والی تاریں ٹوٹ جائیں تو رخ موڑنے والا حصہ، اونچائی بنانے والا حصہ یا سمت بنانے والا حصہ جام ہو کر طیارہ ناقابل کنٹرول ہو سکتا ہے۔ ہائیڈرولک فیلئر کا خطرہ بھی موجود ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ مانع دباؤ سسٹم ناکام ہو گیا ہو جو کنٹرول سرفیس کو حرکت دینے میں مدد دیتا ہے۔
तेजस एक सिंगल इंजन त्यारा है, लिहाजा इसका इंजन बंद होना सीधा तबाही का बाइस बनता है। माहिरीन ने बताया कि अमूदी परवाज के दौरान अचानक इंजन का जाम होना त्यारे को स्टाल या स्पिन में धकेल सकता है। दूसरा अहम मसला फ्यूल स्टारवेशन यानी ईंधन की कमी हो सकता है, खास तौर पर जब त्यारा नेगेटिव जी में हो यानी नीचे की तरफ दबाव महसूस कर रहा हो। इस सूरत में ईंधन को इंजन तक पहुंचाने का अमल ठीक से काम नहीं करता। जदीद त्यारों में कंट्रोल का एक बड़ा हिस्सा एयरक्राफ्ट इलेक्ट्रॉनिक्स पर मुनहसिर होता है। तेजस त्यारा फ्लाई बाय वायर टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है, जिसमें पायलट का कंट्रोल सीधा सरफेस पर नहीं जाता बल्कि पहले कंप्यूटर से गुजरता है। अगर एवियोनिक्स फेल हो जाए या फ्लाई बाय वायर स्टेबिलिटी को कंट्रोल करने वाले कंप्यूटर खराब हो जाएं, तो त्यारा फौरन अपना इस्तेहकाम खो देता है। इसके अलावा इंस्ट्रूमेंटेशन फेलियर का भी खदशा है, जिसका मतलब है कि कॉकपिट में लगे हुए तमाम इंडिकेटर्स और आलात जो रफ्तार, ऊंचाई और रुख बताते हैं खराब हो जाएं और पायलट को त्यारे की असल हालत का गलत अंदाजा हो जाए। माहिरीन ने रन अवे ट्रिम की खराबी का भी जिक्र किया है। ट्रिम सिस्टम वो छोटा सा सिस्टम होता है जो पायलट को मुसलसिल जोर लगाए बगैर त्यारे को सीधा रखने में मदद देता है। अगर ये रन अवे हो जाए यानी खुद ब खुद काबू से बाहर हो जाए तो त्यारे की नाक खुद ही ऊपर या नीचे हो सकती है, जिसे संभालना बहुत मुश्किल होता है। आखिर में इलेक्ट्रिकल फेलियर्स भी अहम हैं। डबल बस फेलियर एक ऐसी सूरत हाल है जब त्यारे के दो बड़े बिजली के सर्किट्स एक साथ फेल हो जाएं, जिससे इंजन का इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन और दीगर जरूरी सिस्टम्स बंद हो जाते हैं। इस तरह के तमाम तकनीकी नकाइस, चाहे छोटे हों या बड़े, मिलकर या अलग अलग एक जदीद लड़ाका त्यारे को तबाह कर सकते हैं और इस हादसे की दुरुस्त वजह जानने के लिए तफसीली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की जरूरत होगी।